कुर्सी पे बैठने वालों को जमीन की अहमियत याद रहे, सच दिखाते हैं हम। सच का सामना में आपका एक बार फिर स्वागत है। ये जो जुलूस आता है या इस तरह पटाखेबाजी जो की जाती है, हमारी माओ और बहनों का ये तासुर है कि मुफ्ती साहब के जलसे में कहाँ पटाखाबाजी होगी और कहाँ ढोल ताशे बजेगी। इसलिए जुलूस लेके आने वालों से गुजारिश है कि वो ये हरकत कतई ना करें। और हमें तो शुबा है कि जो लोग पटाखाबाजी करते हैं वो हमें बदनाम करने के लिए ये हरकत करते हैं। अल्लाह के लिए अगर आप हमसे मोहब्बत रखते हैं और ताल्लुक रखते हैं तो आपको इन हरकतों से बाज आना होगा। मेरे बुजुर्गों और दोस्तों, ये इंतखाबी जलसा है और 20 नवंबर को अहलियान शहर वोट दे करके ये तय करेंगे कि आने वाले 5 साल में कौन शख्स इस शहर की नुमाइंदगी करेगा और कौन शख्स इस शहर की तामीर और तरक्की के लिए मुंतखब किया जाएगा। आपको इस बात का बखूबी एहसास है कि आज मुल्क में फिरका परस्तों का इख्तिदार है। ये वो फिरका परस्त लोग हैं जिनका प्रोग्राम ये है कि इस मुल्क हिंदुस्तान से इस्लाम और मुसलमानों को खत्म कर दिया जाए। ये उनका प्रोग्राम है और इसी प्रोग्राम के तहत वो कदम ब कदम आगे बढ़ रहे हैं। आपने देखा होगा पिछले दिनों एनआरसी को लेकर के, सीएए को लेकर के पूरे मुल्क में एक आवाज थी और ये आवाज इसलिए लगाई जा रही थी कि फिरका परस्त हुकूमत करोड़ों की तादाद में बसने वाले मुसलमानों को, मुल्क में रहने वालों को गैर हिंदुस्तानी करार देने की साजिश कर रही थी। आसाम में ऐसे बहुत सारे हमारे भाई बहन हैं जिन्हें गैर हिंदुस्तानी करार दे करके उन्हें डिटेंशन कैंपों में डाल दिया गया और आज वो खुली जेल में अपनी जिंदगी गुजार रहे हैं। जिस तरह जेल में रह करके एक आदमी अपने रिश्तेदारों से, माँ बाप से, बीवी बच्चों से दूर हो जाता है, ना उनका चेहरा देख सकता है, ना उनसे बात कर सकता है, ना उनकी खुशी और गमी में शरीक हो सकता है। ये हालत डिटेंशन कैंपों में रहने वालों की बना दी गई, जिसमें हमारी जवान बच्चियां भी हैं। हालात इंतहाई नासाजगार। आसाम हुकूमत ने एक बड़ा कदम उठाया था कि 30 लाख से ज्यादा लोगों को गैर हिंदुस्तानी करार दे करके खुली जेल में डाल दिया जाए। जमीयत उलमाए हिंद के सरबराह हजरत मौलाना सैयद अरशद मदनी दामत बरकातुहुम ने अपनी जमीयत के प्लेटफॉर्म से सुप्रीम कोर्ट में उनका मुकदमा लड़ा और अभी कुछ दिनों पहले उसका फैसला आया कि इस मुल्क में 1971 से जितने लोग हैं उनके पास चाहे कागजात ना हो, आधे अधूरे कागजात हो, उन्हें गैर हिंदुस्तानी करार नहीं दिया जा सकता और उन्हें डिटेंशन कैंपों में नहीं डाला जा सकता। ये हुकूमत हमसे हमारा मजहब छीनना चाहती है। आज उनको हमारी मस्जिदें खटक रही हैं, दरगाहें उन्हें बुरी लग रही हैं, मदारिसे दीनिया और मकातिब कुरानिया को बंद करने का प्रोग्राम चल रहा है। आज इस मुल्क से मुसलमानों को खत्म करने की साजिश की जा रही है। मैं आपसे पूछना चाहूंगा, अगर आपके पास आपका मजहब नहीं होगा, आपके पास आपकी मस्जिद नहीं होगी और आपके आने वाले बच्चों को अगर कुरान करीम की तालीम देने वाले और उन्हें अल्लाह उसके रसूल की पहचान कराने वाले अफराद नहीं होंगे, उलमा नहीं होंगे, हुफ्फाज और अइम्मा नहीं होंगे, तो आपकी दीनी क़ियादत कौन करेगा?
ایک بڑی سازش ہے اور ایک لمبے زمانے سے یہ کوشش ہو رہی ہے کہ اس ملک میں مسلمانوں کو ہم نے اگر دوسرے درجے کا شہری بنا دیا گیا ہے تو ان سے اب شہری ہونے کا حق بھی چھین لینا چاہیے. بہت افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ ایک زمانہ تھا ملک کی حکومت نے اسرائیل کے ساتھ معاہدہ کیا, انہیں باقاعدہ یہاں سفارت خانے کی جگہ دی گئی اور انہوں نے آ کر کے ہندوستانی مسلمانوں کی کیا حیثیت ہے, ان میں کتنا دم ہے, ایک سازش رچی اور بابری مسجد کی شہادت کروائی گئی. بابری مسجد کی شہادت اس لیے کروائی گئی تھی کہ اس ملک میں مسلمانوں میں کتنا دم ہے, ان کی طرف سے کتنا ری ایکشن آتا ہے, یہ دیکھنے کے لیے یہ حرکت کی گئی تھی. آج اس ملک میں مسلمانوں کو بے بسی اور بے کسی کا احساس دلانے کے لیے وہ سارے کام ہو رہے ہیں جو وقت کی حکومت چاہتی ہے. ابھی وقف امینڈمنٹ بل آیا, ترمیمی ایکٹ آیا. وقف کہتے کس کو ہے؟ وقف کہتے ہیں کہ کوئی شخص اپنی ملکیت کو اللہ کی ملکیت میں دے دے اور اس کی نیت یہ ہو کہ اس کی اصل باقی رہے گی, اس سے جو نفع ہوگا وہ ایک خاص مقصد کے لیے استعمال کیا جائے گا. اور یہ واقف کی منشا پر ہوتا ہے کہ اگر اس نے یہ طے کر دیا کہ یہ زمین میں نے وقف کی ہے تو یہ زمین ہمیشہ باقی رہے گی. اگر اس نے یہ طے کر دیا کہ اس سے جو نفع ہوگا وہ بیواؤں کے لیے ہوگا تو صرف بیواؤں کو دیا جائے گا, یتیموں کے لیے ہوگا تو صرف یتیموں کو دیا جائے گا. یعنی اصل باقی رکھ کر واقف کی منشا کے مطابق, اس کی چاہت کے مطابق اس سے حاصل شدہ نفع خرچ کیا جائے گا. ہندوستان میں ہمارے پرکھوں نے, ہمارے آباء و اجداد نے 2 لاکھ ایکڑ سے زیادہ جگہیں اس ملک میں بسنے والے مسلمانوں کی فلاح و بہبود کے لیے وقف کیا ہے. اللہ حضرت مولانا سید اسد مدنی نور اللہ مرقدہ کی قبر کو نور سے بھر دے. جس وقت راجیہ سبھا کے ممبر تھے, وقف ایکٹ 1995 انہوں نے بنوایا تھا. اس ایکٹ کو بدلنے کے لیے آج کی موجودہ حکومت یہ چاہتی ہے کہ وقف بورڈ سے اختیارات لے لیے جائیں اور یہ اختیار کلکٹر کو دے دیا جائے اور کلکٹر اپنی مرضی سے اس کے بارے میں فیصلہ کرے. اور پروگرام یہ ہے کہ ہم سے یہ ساری زمینیں حکومت وقت چھیننا چاہتی, ہم سے یہ ساری زمینیں چھیننا چاہتی ہے کہ مسلمانوں کے پاس پھر کچھ باقی نہ رہے. آج اگر ہم فخر کے ساتھ یہ بات کہتے کہ ہمیں سرکار اگر کچھ نہیں دیتی ہے نہ دے, ہمیں وقف کی زمینیں دے دی جائیں تو ہم مسلمانوں کے سارے مسئلے حل ہو جائیں گے. آج گنی چنی اسکالرشپ دی جاتی ہے, مسلمانوں کے بچوں کو تھوڑی بہت مدد دی جاتی ہے. یہ سلسلہ اگر حکومت ہمارے وقف کی زمینیں اور جائیداد ہم کو دے دے تو ہم اس سے زیادہ بڑے بڑے کام کر سکتے. ہمارے بچوں کی جو تعلیمی مسائل ہیں, آج جو پریشانیاں ہیں پیسہ نہ ہونے کی وجہ سے, تعلیمی فیس نہ برداشت کر پانے کی وجہ سے آج ہمارے بچے جو تعلیمی میدان میں پیچھے ہیں, یہ ساری دقتیں اور ساری پریشانیاں ختم ہو جائیں. حکومت کا پروگرام یہ ہے کہ جس طرح چیچنیا اور بوسنیا میں اور آج اس وقت غزہ میں جو کام ہو رہا ہے کہ مسلمانوں کی نسل کشی کی جائے, یہ پروگرام ہندوستان میں ان کے پیش نظر ہے. ان کا پروگرام یہ ہے کہ کروڑوں کی تعداد میں مسلمانوں کو ختم کر دیا جائے. ابھی 2 دن پہلے RSS کے موہن بھاگوت کا ایک بیان آیا. اسٹیج پر بیٹھے ہوئے سنجیدہ افراد, شاید ان کی نظر سے یہ بات گزری ہوگی کہ ڈنڈا لے کر کے ہم اس ملک میں حالات بدل سکتے. اگنی ویر کی جو
स्कीम सरकार की तरफ से आई है। ये एक आजाद फौज तैयार करना चाहते और वक्त का इंतजार होगा। जब वक्त आएगा तो उनको हुक्म दिया जाएगा जिनको 4 साल ट्रेनिंग दी गई। इस्राइल ने अपने हर शहरी के लिए फौजी ट्रेनिंग को लाजमी करार दिया है, हर फर्द के लिए। आज जो सूरत हाल है, उनके शहरी भी जंग के महाज पर जाते। आज गजा में निहत्थे मुसलमानों पर जो जुल्म हो रहा है, इसमें वहां के शहरी भी शरीक है। और मौजूदा हुकूमत अग्निवीर के नाम से 4 साल जो बच्चों को फौज में लिया जा रहा है, उनकी ट्रेनिंग की जाएगी और उनको एक खास मकसद के लिए फिर तैयार किया जा रहा है, उन्हें बाहर किया जाएगा और उस वक्त का इंतजार करने के लिए कहा जाएगा जो वक्त उनके पेशे नजर है। मुल्क में खाना जंगी जैसे हालात पैदा करने की कोशिश की जा रही है। इतने संगीन हालात हैं इस मुल्क के, और मुल्क की हुकूमत बीजेपी और आरएसएस ये प्रोग्राम लेकर के चल रही है। मैं आपको बताना चाहता हूं कि आज इस वक्त हमारे शहर में हमारे सामने दीगर नुमाइंदों में एक नुमाइंदा ऐसा भी है जो बीजेपी से सुपारी लिया हुआ है, जिसको प्रोग्राम दिया गया है कि तुम इस तरह करो। आज वो आजाद उम्मीदवारी कर रहा है। जाहिर बात है, एक पार्टी में था, कांग्रेस पार्टी में था, जिसकी आवाज गली से लेके दिल्ली तक है। ये जीरो थे, इनको और इनके बाप को हीरो बनाया। बाप 2 मरतबा एमएलए रहा, बेटा 1 मरतबा एमएलए रहा, बेटा कारपोरेशन में मेयर रहा, बाप कारपोरेशन में मेयर रहा, मां कारपोरेशन में मेयर रही। ये सब कुछ कांग्रेस की देन है। कांग्रेस क्यों छोड़ा इन्होंने? कभी आपने सोचा? ये बीजेपी के आलाकार बने हुए हैं। आज उनकी तरफ से जो इलेक्शनी फंड आया है, कितने ऐसे नौजवान इस मजमे में होंगे जो फोन करके कहते हैं कि मुफ्ती साहब ये लोग घर घर पैसा बांट रहे, हर घर में जाकर के एक वोट का 200 रुपया दे रहे। वो वीडियो भी सामने आ गई और वायरल हो गई। पूरे शहर में ये हरकत की जा रही है। लोगों का वोट खरीदने की बात हो रही है। लोग मसला पूछते हैं कि हम पैसा लेना नहीं चाहते, ये हमारे घर में आकर जबरदस्ती पैसा डाल रहे हैं। हम अगर पैसा ना लेवे तो उनको इस बात का एहसास होगा कि ये हमको वोट नहीं देंगे। और हालात ऐसे हैं कि ये शहर में दहशत फैला रहे, हर जगह ऐसे हालात पैदा कर रहे हैं कि शरीफ आदमी को अपनी इज्जत बचाने की फिक्र हो गई है, अपने बच्चों के मुस्तकबिल की फिक्र हो गई है। ये शहर में दहशत फैला रहे, घर घर जाकर के पैसे तकसीम कर रहे हैं। आज लोग पूछते हैं कि हम पैसा लेना नहीं चाहते, हम क्या करें? नहीं लेते हैं, ये हमें तकलीफ देंगे, हमारे बच्चों को तकलीफ देंगे। मसला बताना पड़ा, आप पैसा ले लो। आप पैसा ले लो और ये पैसा आप मनी ऑर्डर के जरिए उनको वापस देते। कुछ लोगों ने मसला पूछा कि हम इनके साथ रहना नहीं चाहते, इनका काम करना नहीं चाहते, लेकिन हालात ऐसे हैं कि हमें इनके साथ काम करना मजबूरी बन गई है, हमें काम करना पड़ रहा है। और अगर हम इनके साथ काम कर रहे हैं, जो पैसा वो हमको दे रहे हैं, वो हमारे लिए लेना दुरुस्त और जायज है क्या? उनको मैंने कहा आप किसी भी मुफ्ती से पूछ लें, आप अगर काम कर रहे हैं तो आप अपना मेहनताना दे सकते। कहने लगे मुफ्ती साहब हम उनको वोट नहीं देना चाहते। तो मैंने कहा आपने वोट देने का तो पैसा नहीं लिया है, आपने काम करने का पैसा लिया है। आप जिसको चाहे अपनी मर्जी से आप उसको वोट देते हैं। लोग नहीं चाहते, उनके स्टेज पर बैठने वाले लोग भी स्टेज पर बैठना नहीं चाहते, लेकिन उनकी मजबूरी है। ये लोगों को ब्लैकमेल करते हैं, इन्हें इस तरह अटका के रखते हैं कि ये कहीं जा ना सके।
اور آپ آنے والے دنوں میں دیکھو گے انشاءاللہ ان کے اسٹیج پر بیٹھنے والوں کی ووٹ بھی پتنگ کو ملے گی. اور میں آپ کو اطمینان دلانا چاہتا ہوں، اس شہر میں الحمدللہ بہت بڑی تعداد غیرت مند مسلمانوں کی ہے. انہیں دنیا کی کوئی طاقت خرید نہیں سکتی، اور ان کے پاس جتنا پیسہ ہے اس سے کئی گنا پیسہ آ جائے یہ مالیگاؤں کو نہیں خرید سکتے، مالیگاؤں کو نہیں خرید سکتے. آج جس طرح یہ پیسے تقسیم کیے جا رہے ہیں، شہر کے خیرخواہوں کو اس بات کا احساس ہے کہ کیا ہوگا. ہمارے ذمہ داروں کو ہم کو فون آتا ہے، کنارے کے کچے جو علاقے ہیں رات دن وہاں پر ان کی یہ حرکت جاری ہے، اور وہاں کے لوگوں کو ڈانٹا جا رہا ہے، دبایا جا رہا ہے، انہیں دھمکیاں دی جا رہی ہیں، دم داٹی دی جا رہی ہے. لوگ پریشان ہیں کہ کریں تو یا کیا کریں. ایک عام ورکر کی بات تو جانے دیجئے، انگلاج نگر میں میں ووٹ مانگنے کے لیے گیا تھا، ووٹ مانگنے کے لیے گیا تھا. 20-25 نوجوانوں نے میرا راستہ روک لیا، کیا آپ آگے نہیں جا سکتے؟ ہم نے بغیر کسی ٹکراؤ کے اپنا راستہ بنایا اور ہم لوگوں سے ووٹ کی اپیل کرتے رہے. انہوں نے ہمارے ساتھ، ہمارے ساتھیوں کے ساتھ جو دھکا مکی کی ہے اس کی ویڈیو ریکارڈنگ ہے. پولیس کو خبر لگی، پولیس آئی. شیخ آصف صاحب جو ہے عائشہ نگر کے علاقے میں کہتے ہیں کہ یہاں وہ آئیں گے تو ان کو گھسنے مت دینا. میں نے پچھلے جلسے میں بھی یہ بات کہی تھی، اور الزام یہ لگاتے ہیں کہ ان کے علاقے میں مجھ کو گھسنے نہیں دیا جا رہا ہے. میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ کوئی ایک آدمی ہم میں ایسا ہے جنہوں نے کبھی ان کو روکا ہو، ان کو پرچار کرنے سے روکا ہو؟ وہ خود نہیں آ رہے ہیں، اور اگر وہ آ رہے ہیں تو ہم نے تو کبھی ان کو روکا نہیں ہے. آج جھوٹ بولنا اور اس طرح جھوٹ بولنا کہ یہ ہمارے ورکروں کو اور ہمیں اپنے علاقوں میں گھسنے نہیں دے رہے ہیں، اس لیے وہ آئیں گے تو تم بھی ان کو گھسنے مت دینا، اس طرح کا نفرت کا ماحول بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے. آج ان کو ووٹ دینا بی جے پی کو ووٹ دینا. انہوں نے کانگریس چھوڑی، این سی پی میں آئے، این سی پی چھوڑی، اجیت پوار کے ساتھ میٹنگ کر کے انہوں نے پوری پلاننگ کی. آج آزاد امیدواری کر رہے ہیں اور ان کو یہ بھروسہ دیا ہے کہ ہم چن کر کے آئیں گے تو ہم تمہارے ساتھ رہیں گے. یہ ان کو انہوں نے وعدہ دیا ہے اور اسی بھروسے پر چل رہے ہیں. انہوں نے اوپر سے سپاری لی اور پھر نیچے بھی ایک پارٹی کو انہوں نے سپاری دی. ابھی جس کا تذکرہ عبد المالک نے کیا، یہ صرف ووٹ کاٹنے کے لیے میدان میں آئے اور یہ علن اعلان کہتے ہیں کہ ہم اس ملا کو جیتنے نہیں دیں گے. ان کا پروگرام جیتنا نہیں ہے، ان کا پروگرام شیخ آصف کو جتانا ہے. مجھے ہرانا چاہتے ہیں، اور ہرائیں گے کس طرح؟ پکے محلوں میں بنکروں کی ووٹ لے کر کے میرا ووٹ کم ہو اس بات کی کوشش کر رہے ہیں. آپ دیکھ لو، انہوں نے اسی علاقے میں جلسے کیے اور پرچار کیے جہاں ہم رہتے. کنارے کی بستی میں تو یہ جھانکنے بھی نہیں جاتے نا. ان کو سپاری دی گئی ہے کہ صرف آپ کو ادھر کا ووٹ لینا ہے، بس آپ کو کہیں اور نہیں جانا ہے، اور اسی پروگرام کو لے کر کے چل رہے ہیں. آج ان کے پاس سے بہت سارے لوگ ہمارے پاس واپس آئے اور ان کا یہ کہنا ہے کہ ہم نے جب دیکھا کہ یہ ایک مخصوص طبقے کی ووٹ لینے کی کوشش کر رہے ہیں تو یہ احساس ہوا کہ ان کا پروگرام شیخ آصف کو جتانا ہے اور اسی پروگرام کو لے کر کے چل رہے ہیں. لوک سبھا میں مالیگاؤں نے جو تاریخ بنائی ہے کہ ایک بی جے پی کے لوک سبھا کے امیدوار کو
मालेगांव सेंट्रल से 4,527 वोट मिलती है और सेकुलर उम्मीदवार को 2 लाख वोटें मिलती है, 2 लाख वोटें मिलती है। तो बीजेपी ने मालेगांव को टारगेट कर रखा है और उसी सहारे पर चल रहे हैं। और अभी मुझे स्टेज पर चढ़ने से पहले ये बात बताई गई, बीजेपी के मकामी लोगों को कहा गया है कि आप प्रचार करो, रिक्शा को वोट देना है। जाहिर बात है, रिक्शा निशानी किसकी है? रिक्शा निशानी किसकी है? ये बीजेपी के हमनवा, बीजेपी से सुपारी लेने वाले लोग, बीजेपी के लोगों को कहा जा रहा है कि रिक्शे के लिए आप वोट मांगो। जाहिर बात है, सरकार मालेगांव के लोगों से बदला लेना चाहती है लोकसभा में हार का। मेरे पास बहुत ज़्यादा पॉइंट है और वक्त खत्म हो रहा है और आइंदा जलसों में मैं इस बात की कोशिश करूंगा कि आधा घंटे से ज़्यादा मुझे बात करने का मौका मिले। मैं अपने साथियों से ये गुजारिश करूंगा कि वो थोड़ा सा हालात को समझें। आज यूसुफ इलियास साहब ने अपना वक्त जिस तरह हैदराबाद से आए हुए हमारे साथी जाफर हुसैन मेराज साहब जो याकूबपुरा से एमएलए हैं, उनको अपना वक्त दिया। मैं चाहूंगा कि ये हमारे साथी मुझे भी कुछ वक्त दें ताकि मैं तफसील से बात कर सकूं। आज उनके पास हमारे खिलाफ कहने के लिए कुछ नहीं है। झूठ का एक अखबार लगाया जा रहा है। इस्लामपुरे के जलसे में ये कहा गया था कि मैंने बम्बई ओशीवारा में 179 करोड़ रुपए की जमीन दी। मैंने कहा शेख आसिफ साहब के मुंह में घी शक्कर, आज अगर उनके पास दस्तावेजात है तो वो लेकर के आ जाएं, आधा मैं उनको दे दूंगा, आधा उनको दे दूंगा। सिर्फ झूठ बोल रहे हैं। एक वक्त था बुनकरों को कहा था, कि अपने मसाइल हल करवाना है तो तेरे 40 पैकड़ी चढ़ करके आना पड़ेगा। और अब ये बुनकरों को झांसा दे रहे हैं कि 12 रूम और 24 रूम वालों को हम सोलार लगा करके देंगे। मैं आपसे कहना चाहता हूँ कि आप आने वाली 20 तारीख को हमें कामयाब करने की कोशिश करें तो आपसे रवाना मेहमानों को फूल हार होना है। मैं मुफ्ती साहब से दरखास्त करूंगा, हमारे जलसे की सदर मुजम्मिल गुलाब साहब हैदराबाद से तशरीफ लाने वाले याकूबपुरा से